अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उसका नाम ईमान था। माँ प्यार से उसे ऐना कहती। देखो ऐना, जिन लड़कियों ने बहुत ज़्यादा तालीम हासिल करना हो, दुनिया में बड़े बड़े काम करके दिखाना हो, उनको बहुत सी बातों की समझ वक्त से पहले आ जाना चाहिए। मुझे बहुत सी बातों की समझ है मामा। मसलन क्या? मसलन वो आंखें झपकते हुए बोली, यूनिफॉर्म साफ रखती हूँ, होमवर्क बाकायदगी से करती हूँ, बड़ों के साथ अदब से बोलती हूँ। सारी मिसें मुझसे बहुत खुश हैं, मेरी बहुत तारीफ करती हैं। एक मिस है ना, वो इंग्लिश वाली, वो तो खुश होकर मेरा मुंह चूम लेती हैं। माँ रुकी, तुझे अच्छा लगता है? नहीं मामा, जो बात अच्छी ना लगे उसका इजहार करना चाहिए। मामा, मैं जब रिक्शे से उतरने लगती हूँ ना तो अंकल जाहिद मुझे खुद उठाकर उतारते हैं, फिर मेरा मुंह चूम लेते हैं। और तुम क्या कहती हो? माँ के चेहरे पर एक रंग आया। मैं कहती हूँ थैंक यू अंकल। देखो है ना, माँ संभल के बोली, तुम कोशिश किया करो, रिक्शे से खुद उतरो, कोई तुम्हें उठा कर ना उतारे। अब तो तुम खैर से 10 साल की हो गई हो और किसी को भी अपना मुंह चूमने का मौका ना दिया करो। कहा करो मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ। दरअसल ईमान की माँ आमना को इस मोहल्ले में रहते हुए 15 साल हो गए थे। 15 साल पहले शेर शहाबुद्दीन ने उसके साथ खुफिया शादी की थी। यूं के थे वो गरीब परवर इंसान, एक NGO चला रहे थे जो नादार तुलबा और तालिबात को वज़ाइफ देकर बैरून मुल्क आला तालीम के लिए भेजती थी और अंदरूने मुल्क उन्हीं लोगों को मुलाजमतें देती। आमना गरीब घर की थी, बाप रक्षा चलाता था। बड़े नामसाइद हालात में उसने BA कर लिया था और अब आला तालीम का वजीफा हासिल करने के लिए आपका मुस्तकबिल के दफ्तर आई थी। आने से पहले उसने एक खत कवाइफ की फाइल अपनी तस्वीर के साथ इस दफ्तर भिजवा दी थी। वज़ाइफ के लिए आने वाले तुलबा और तालिबात का इंटरव्यू शेर शहाबुद्दीन खुद करते थे। सबसे आखिर में आमना की बारी आई। पुराने से सफ़ेद कपड़े पहने, ऊपर काली चादर ओढ़े, जब वो सहमी हुई बड़े अदब के साथ अंदर दाखिल हुई तो सेठ साहब क्या, पूरी कमेटी उसे देखती रह गई। कभी कभी कुदरत की इस कदर फयाजी पर इंसान हैरत में डूब जाता है, जैसे कुदरत ने अपने हाथों गुदड़ी में लाल टांग कर उसे चौराहे पे लटका दिया हो। मामूली कपड़े, फटी हुई काली चादर और आराइश से बेनियाज चेहरा इस दफीने को छुपाने से कासिर था। आंखें जिनमें से नूर झलक रहा था, रुखसार जिन पर एक सुब बैठी हुई थी, और होंठ जैसे तराशे गए हों, बोलने के लिए नहीं सिर्फ देखने के लिए। वो घबरा गई। उन चारों की तरफ देखकर उसने अपने कपड़ों की तरफ देखा, चादर ठीक की, खुश्क होंठों पे जुबान फेरी। इतने में ही उसकी खूबसूरत नन्ही सी नाक पर शबनम के कतरे उभर आए। आगे क्यों पढ़ना चाहती हो? बिलाखिर एक बोला। एक तो ये कि आजकल आला तालीम एक मकसद बन गया है, दूसरा ये कि घर की बेहतर कफालत के लिए अच्छी नौकरी मिल जाएगी। मुल्क के अंदर तालीम हासिल करना चाहती हो या मुल्क से बाहर जाना चाहती हो? दूसरा बोला। जी यहीं लाहौर में रहकर। घर में कितने अफराद हैं? सेठ साहब बोले। एक बहन और एक भाई शादी के बाद मुल्क से बाहर चले गए हैं। घर में अब मैं और मेरे वालिद साहिब हैं। वालिदा भी हयात नहीं। वालिद चूँकि सारी जिंदगी रिक्शा चलाते रहे थे, इसलिए अब वो बीमार रहते हैं। TB की आखिरी स्टेज है, मैं ही उनकी देखभाल करती हूँ। उन्हें अस्पताल क्यों दाखिल नहीं करवाती? चौथा बोला। अब वो जरा सा मुस्कुराई, जैसे गुलाब के जलवे से कांटे ने सर निकाला हो। एक तंजिया मुस्कुराहट। सर, गरीबों को अस्पताल में कौन रखता है? खैराती अस्पताल भी ये कह के निकाल देते हैं, इनके दिन थोड़े हैं, इन्हें घर ले जाएं। दरअसल वो कहते हैं इन पर पैसे ना खर्च करें, इन्होंने तो मर जाना है। चारों इंटरव्यू लेने वाले हजरात ने सर झुका लिए। फैसला हुआ कि MA करने के लिए इसे वजीफा दिया जाएगा। उसने घर जाके बाबा को ये खुशखबरी सुनाई और मुस्तकबिल का खाका बनाने लगी। मगर इससे भी अजीब एक बात और हो गई। अगले दिन सेठ शहाबुद्दीन उनके क्वार्टर में आ गए। रिक्शे में आए थे और उसके बाप से रिश्ता मांग लिया। सेठ साहब के दलाइल वजनी थे, गो उम्र का फ़र्क जाहिर था, मगर बाप को भी नज़र आ रहा था कि 2 गांव पे उसकी ज़िंदगी की शमा गुल होने वाली है। क्या हुआ? जो सेठ साहब पोतों नवासों वाले हैं, वो आमना को एक बेहतर ज़िंदगी की ज़मानत तो देंगे। आमना के पास मुदाफ़त के लिए ना कुव्वत थी ना जवाज़। दुनिया की बद नज़री से
वो पहले ही खौफजदा थी, सो वो भी इज्जतदार आदमी की बीवी बनकर उसके घर में आ गई थी। हुस्न को 4 दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ मिल गया। शहर के एक गुंजान इलाके में आमना की फरमाइश पे उन्होंने इसे घर लेकर दिया और उसे जदीद तरीन सहूलतों से मुज़य्यन कर दिया। उन्होंने अपनी उम्र की बहुत सी आखिरी रातें इस घर में आमना के साथ गुजारी। यहाँ वो शेर शहाबुद्दीन बनकर नहीं आते थे, इसीलिए लोग उन्हें पहचानते भी ना थे। यहाँ वो एक छोटी सी सुजुकी कार में आते थे। फिर उनकी ज़िंदगी में ईमान आ गई। सेठ साहब ने ईमान की तालीम और शादी के लिए ढेर सारा सरमाया बैंकों में जमा करवा दिया। वो हमेशा आमना से कहते थे, मेरी बेटी को आला तालीम के लिए लंदन भेजना, इसे बहुत पढ़ाना, इसे कभी किसी चीज़ की कमी महसूस ना होने देना। देखना मेरे बात। अच्छा अब चुप रहे। आमना उनके मुंह पे हाथ रख देती। अभी 1 साल हुआ था, उसका बीमार और लाचार बाप फोत हो गया था। वो इस ख्वाबनाक माहौल में दम साधे रहना चाहती थी। मजीद कोई सदमा बर्दाश्त करने की अभी उसमें सकत न थी। लेकिन अभी ऐना की स्कूल जाने की उम्र भी ना हुई थी कि सेठ साहब की ज़िंदगी की नकदी ख़त्म हो गई। सेठ साहब के फोत होने के बाद ससुराली लोगों में से किसी ने उसे तंग न किया। वाकई सेठ साहब हर किस्म का एहतमाम बड़े सलीके से कर गए थे। वो भी सारे वसाइल को करीने के साथ बरतने लगी। जब ऐना ने स्कूल जाना शुरू कर दिया तो आमना ने एक NGO बना ली, गरीब लड़कियों को हुनर सिखाने के लिए। उसने गुर्बत की इंतहा देखी थी, इसलिए जानती थी किस तरह इनको दलदल से निकाला जा सकता है। अपने घर के ही 2 कमरों में उसने ऑफिस बना लिया। ऐना को एक अच्छे अंग्रेजी स्कूल में दाखिल करवा दिया। आमना के बिल्कुल सामने वाले घर में शेख क्लॉथ मर्चेंट वाले शेख जाहिद रहते थे। उनकी सिर्फ 3 बेटियां थी जो लगभग ऐना की हम उम्र थी। उनकी तीनों बच्चियां भी ऐना के स्कूल में ही पढ़ती थी। जब एक दिन शेख जाहिद ने आमना से पूछा, भाभी साहिबा, मैं तीनों बेटियों के लिए रिक्शा लगवा रहा हूँ, अगर आप कहें तो ऐना भी इनके साथ ही चली जाया करे, आपको सहूलत हो जाएगी। हाँ, आमना मान गई। सेठ साहब के फोत होने के बाद गाड़ी उसने बेच दी थी। किसी ड्राइवर का झंझट पाल के दुनिया को बातें करने का मौका नहीं देना चाहती थी। सो ये चारों लड़कियां अब इकट्ठे स्कूल आने जाने लगी। एक फिक्र तो खत्म हो गई थी। फिर भी जब रात को वो ऐना को अपने साथ सुलाती तो आयतल कुर्सी, सूरह फलक, सूरह नास और सूरह इखलास पढ़ पढ़ के उस पे दम करती। फिर कहती, ऐना बेटा, बाहर सब लोग अच्छे नहीं होते। कौन लोग मामा? जो भी बाहर मिलते हैं उनके पास नहीं जाते। मैं कब जाती हूँ मामा? चुप करके मेरी बात सुनो, वो झिड़क देती। लड़कियां सबसे दूर दूर रहती हैं, हाथ नहीं मिलाती, किसी की गोदी में नहीं बैठती, गले में बाहें भी नहीं डालती। इस तरह वो ऐना के गले में अपनी बाहें डालकर उसे समझाती। कोई अंकल भी हो ना, उससे दूर खड़े होकर बात करते हैं। अगर वो मुंह चूमना चाहे तो कहते हैं, प्लीज अंकल, मुझे अच्छा नहीं लगता। कोई अंकल इस तरह लिपटाए, यूं यूं कमर पे हाथ फेरना चाहे, अगर लाड प्यार में यहाँ छुए, इस तरह छुए। वो ऐना की टांगों पे, उसकी गर्दन पे हाथ लगा लगा कर उसे समझाने की कोशिश करती तो परे हट जाना है। अगर कोई इस तरह वो अपनी बेटी को कमर के सबसे निचले हिस्से और टांगों से ऊपर हाथ लगाकर बताती तो समझना कि वो आदमी अच्छा नहीं, चाहे अंकल जैसा क्यों ना हो। बेटी, अंकल तो अपने सगे मामू और सगे चाचा ही होते हैं, और आपके मामू तो बाहर है ना। जब आएंगे तो ऐना को ढेरों ढेर प्यार करेंगे। बाकी अंकल यूं ही नाम के होते हैं। और देखो बेटी, अब तुम बड़ी हो गई हो, रिक्शे से खुद उतरा करो। पता नहीं आमना क्या क्या कहती रहती। प्यारी ऐना तो ख्वाब की परी के परों पे सवार होकर नींद की दुनिया में उतर चुकी थी। सांसों से ज़ाफ़रान की महक आ रही थी। पूरा बदन कस्तूरी की तरह दमक रहा था और उठान ऐसी थी जैसे आसमान पे बादल उमड़ आए हों। लोग सालों साल बढ़ते हैं, वो दिन ब दिन बढ़ रही थी। रूप ऐसा आ रहा था कि जवानी से पहले ही जवानी हमला आवर हो रही थी। सारी रात आमना पढ़ पढ़ के उसे दम करती। आमना भी बचपन में ऐसी थी, जो देखता मबहूत हो जाता। इसलिए माँ ने 10 साल की उम्र में उसे बुर्का पहना दिया था। मगर ऐना जदीद ज़माने की बच्ची थी, उसे अपने यूनिफॉर्म में ही स्कूल जाना होता था। गो उसकी आंखों में सितारे उतर आए थे। शहाबी रंगत में शीशे की चमक थी। होंठों को कुदरत ने ऐसे तराशा कि हर वक्त मुस्कुराते हुए लगते। वक्त की मुंडेर पे बैठा परिंदा एक क़यामत उठने की नवी दे रहा था। माँ थी ना, खुश भी होती थी उसकी उठान देखकर, मगर दिल ही दिल में डर भी जाया करती। सो जल्दी से अपनी बेटी को सीने से लगा लेती। उसकी बेटी उसका खजाना थी, उसकी मताए हयात थी। तो बाहर दुनिया में लुटेरे। डरती थी, बेटी को कहाँ छुपा सकती थी, समझा ही सकती थी।
हर रात सोने से पहले उसे तलकीन का ये सबक जरूर पढ़ाती। सुनते सुनते ऐना आदी हो गई थी। अब तो उसे जुबानी याद हो गया था कि मामा क्या कहने वाली हैं। अब तुम दुपट्टा ओढ़ा करो, शाम को बेरी के नीचे ना खेला करो, गली में मत जाया करो, हर आदमी को अंकल मत कहा करो, कोई बुलाए तो दौड़ के अंदर आ जाया करो, और जब कोई यूं साथ लिपटाने लगे तो वो उसे लिपटा कर बताती। ये सब बातें ऐना को अब माँ की लोरी की तरह लगती थी कि सुनते ही उसे गहरी नींद आ जाती। ऐना के घर में बेरी का एक दरख्त था, ऐसा खूबसूरत छतनार जैसे उसने सारे घर पे साया कर रखा था, मगर उसकी जड़ें कहाँ हैं पता ही नहीं चलता था। जब आमना ने ये घर खरीदा तो ये एक छोटा सा सूखा हुआ बूटा था जो घर की डेवड़ी के पीछे लगा हुआ था। आमना इसे रोज पानी देने लगी। ऐना की तरह 11 सालों में ये घनी छांव देने वाला फलदार और घनेरा दरख्त बन गया। इस पर गोल गोल सुर्ख बेर लगा करते। ये फल से इस तरह भर जाता मानो इसके अंदर सुर्ख अंगारे दहक रहे हों। गली से गुजरते हुए हर शख्स का दिल लल जाता। कोई इसकी शाखों को झंझोड़ कर जाता, कोई छोटे छोटे पत्थर मारकर बेर तोड़ता। जब पत्थर घर में आते तो घर की नौकरानी हनीफा डंडा लेकर उन्हें मारने दौड़ती। लड़के भाग जाते। ऐना को बहुत बुरा लगता। इन्हें मत मारा करो माँ हनीफा, फिर क्या है, बेर ही तो तोड़ते हैं। ये बड़े कमीने होते हैं बीबी, मना ना करूं तो टहनियों समेत तोड़ के ले जाएं। अरे घर की बेरी तो घर की लड़की की तरह होती है, हिफाजत करनी पड़ती है इन लुटेरों से, नदीदे भूखे। हनीफा शुरू हो जाती। ऐना को बहुत अच्छा लगता था कि उसके घर में एक ऐसी नेमत है जिसकी खातिर लोग उधर आते हैं। ये तो एक खजाना है, ना लूटा गया तो सूख जाएगा। कभी कभी ऐना भी पत्थर उठाकर बेर तोड़ने की कोशिश करती, मगर उसका कोई पत्थर निशाने पे नहीं बैठता था। बाहर गली में किसी को लग जाता तब मामा उसे डांटती। ऐना का ज्यादा वक्त बेरी के नीचे गुजरता। वो एक बहुत बड़ी गोल छतरी की तरह हमा वक्त आधे सेहन पर साया फगन रहती। ऐना यही अपनी सहेलियों को इकट्ठा करती। कोकला छपाकी खेली जाती, कीड़ी काड़ा खेला जाता, पिट्ठू गरम, लुकन मीटी, सब इसी बेरी के साये में होता। कभी कभी सारी सहेलियां मिलके इस बेरी के नीचे स्कूल वाली नज़में ऊंची ऊंची आवाज में गाने लगती। बेरी किसी खानदानी उम्र रसीदा दादी नानी की तरह शफकत से इन बच्चियों को और ऐना को खास तौर पे देखे जाती। आमना घबरा के बाहर निकल आती, फिर उनको गाता देखकर मुस्कुरा के अंदर चली जाती। कभी कभी ऐना शाम ढले तक अपने लंबे बाल खोले बेरी के नीचे मगन बैठी अकेली ही कोई खेल खेलती रहती। ऐना ऐना मामा आवाजें देती, अंदर आ जाओ बेटा। आती हूँ माँ। हर बार आती हूँ माँ कह के वो बैठी रहती। जलाती हुई माँ बाहर आ जाती। देखो ऐना, बत्तियां जल गई हैं और तुम अभी तक बेरी के नीचे बैठी हो और किससे बातें कर रही थी? चलो अंदर चलो, रात के वक्त दरख्त के नीचे नहीं बैठते। मामा, मैं बेरी के साथ बातें कर रही थी। तू पगली है? नहीं मामा, बेरी मेरे साथ खुद बातें करती है। आमना उसका बाजू पकड़ लेती। इसीलिए तो कहती हूँ शाम को यहाँ ना बैठा कर। रात सोने से पहले माँ उसे फिर समझाती। दरख्त भी सोना चाहते हैं, रात को उनके नीचे खेलो तो उन्हें तकलीफ होती है, फिर वो बद्दुआ देते हैं। मामा, तुम तो कहती हो बेरी का दरख्त बहुत नेक होता है क्योंकि ये आसमान से आया है। अल्लाह ताला ने अपनी जन्नत में भी बेरियां लगाई हैं। हाँ, एक बेरी का दरख्त अर्श पर अल्लाह ताला के पास भी है। ये तो अच्छा दरख्त हुआ। हाँ, ये बहुत अच्छा और नेक दरख्त है। इस पे रात को परियां आकर रहती हैं, इसीलिए परियों को तंग नहीं करना चाहिए। मामा, मैं तो परियों से बातें करती हूँ, कहती हूँ नीचे आओ मेरे साथ खेलो। फिर वो क्या कहती हैं? वो हंसने लगी। मामा, सच में वो उठकर बैठ जाती हैं। मुझे उनकी हंसी की आवाज़ें आती हैं। मामा, अच्छा सो जाओ, ये बात किसी से ना कहना, लोग तुम्हें पागल कहेंगे। मामा, तुम किसी दिन छुपके सुन लेना, वो मुझसे बातें करती हैं। पगली, अब सो जा। माँ उसे तो थपक थपक के सुलाने की कोशिश करती, मगर दिल ही दिल में अजीब तोहमात सर उठाने लगती। कहीं ये बेरिया सेबज़दा तो नहीं? बचपन से उसने कैसे कैसे किस्से कहानियां न सुन रखे थे दरख्तों पे आबाद जिनों और चुड़ैलों के, मगर बेरी के जिनों चुड़ैलों पे तो अमना का बस न चलता था। अलबत्ता तरीके सलीके से अपनी जमा होती बेटी को नसीहतें भी करने लगती। सुबह को रिक्शा आता, हुमैरा सुमैरा नुमैरा के साथ वो रिक्शे में बैठ के स्कूल चली जाती। अंकल जाहिद बाकायदा सुबह को अपनी बेटियों को रिक्शे में सवार कराने आते और दोपहर को उन्हें उतारने के लिए मौजूद होते। जब से मामा ने समझाया था, वो रिक्शा रुकते ही छलांग लगा के उतर जाती, लेकिन अंकल फौरन दूसरी तरफ से आ जाते। रिक्शे में फंसी उसकी कमीज निकालने के बहाने उसकी कमर को छूते या उसकी टांगों को हाथ लगाते।
بستہ پکڑانے لگتے، کسی بہانے سے اسے چھو لیتے، گال تھپ تھپا دیتے۔ دیکھو منہ کیسا لال ہو رہا ہے، دھوپ میں کھیلتی رہی ہو نا۔ ان کی تینوں بیٹیاں کالی کالی اور سوکھی ماری تھیں۔ ان کے درمیان اینا واقعی پری دکھتی تھی، اسی بیری کی پری۔ وہ انکل کی ان باتوں کا جواب نہ دیتی اور پریشان سی بھاگ کر گھر کے اندر داخل ہو جاتی۔ اور پھر کبھی کبھی جب اینا اپنے گھر کی بیری کے نیچے اکیلی کھیل رہی ہوتی تو زاہد انکل اچانک سامنے اپنے گھر کے دروازے میں نمودار ہوتے، دور سے اسے آئس کریم یا چاکلیٹ دکھا کر پاس بلاتے۔ وہ دوڑی چلی آتی، آئس کریم دیتے وقت وہ اس کا کندھا پکڑتے تو اینا تیزی سے کندھا چھڑا کے بھاگ آتی اور اپنے دروازے میں آ کے کھڑی ہو کر تھینک یو انکل کہتی۔ ایک بار اسی طرح انکل اپنے دروازے میں کیمرہ لیے کھڑے تھے، بولے آؤ اینا بیٹا تمہاری تصویریں بناؤں۔ انہوں نے سمیرہ کو بھی بلا لیا، مگر زیادہ تر اس اکیلی کی تصویریں کھینچتے رہے۔ دوسرے دن اس کو دکھائیں، خوشی سے وہ ناچنے لگی، اس کے سنہری بال اب اس کے ٹخنوں کو چھونے لگے تھے۔ ماں کس کے 2 چوٹیاں بناتی تھی، لیکن جب وہ بال کھول دیتی تو ایک آفت لگتی۔ ماں تو اتنا گھبراتی تھی کہ اس کی پونی ٹیل بھی نہ کرتی تھی، کس کے ایسے چٹیاں بناتی کہ بدصورت نہیں تو تھوڑی کم صورت دکھے، مگر وہ تو ہر حلیے میں پہلے سے زیادہ خوبصورت نظر آنے لگتی۔ انکل زاہد کی ایک سوزوکی کار تھی، جب کبھی کسی مجبوری کی وجہ سے رکشے والا نہ آتا تو انکل زاہد اپنی بچیوں کے ساتھ اینا کو بھی اسکول چھوڑاتے، اپنی بڑی بیٹی سمیرہ کو آگے بٹھا لیتے اور ان تینوں کو پیچھے بٹھاتے۔ دونوں مائیں اپنے دروازے پہ کھڑی ہو کر خدا حافظ کہتی، پھر رسمی طور پر ایک دوسرے کا حال پوچھتی اور اندر چلی جاتی۔ انکل کی ایک کپڑے کی دکان تھی، ان کے 2 بھائی دبئی میں رہتے تھے، وہ بھی کپڑے کا کاروبار کرتے تھے، اس سلسلے میں پاکستان بھی آتے جاتے رہتے تھے۔ واپسی پر انکل اپنی دکان سے اٹھ کر بچیوں کو اسکول سے لے آتے تھے۔ آتے وقت وہ کہتے سب بچیاں باری باری آگے بیٹھیں گی، سب سے پہلے وہ اینا کو اگلی سیٹ پہ بٹھا لیتے۔ راستے میں آئس کریم لے دیتے، آئس کریم اس کی کمزوری، وہ آئس کریم کھاتی رہتی، انکل زاہد اسے دیکھتے رہتے۔ کبھی کوئی قطرہ ٹانگ پر گرتا یا منہ پر نظر آتا تو زاہد انکل ٹیشو لے کر اسے صاف کرنے لگتے، کبھی اس کی ٹانگوں پہ ہاتھ مارتے تو کبھی کندھوں پر، کبھی گردن پر انگلیاں پھیرتے تو اینا کو گدگدی سی ہوتی، وہ سی کرتی، گردن ادھر ادھر کرتی، گدگدی کرتے تو وہ ہنسنے لگتی، پھر اسے ماما کی باتیں یاد آنے لگتی اور اس کی سمجھ میں نہ آتا اب انکل سے کیا کہے، بس وہ ذرا سمٹ کر پیچھے ہو جاتی۔ آج سے زیادہ راستہ وہ اینا کو ہی آگے بٹھاتے۔ زاہد انکل کی بیٹیاں سمجھتی تھیں کہ اینا کے بابا نہیں تو ان کے بابا اینا کو ان سے زیادہ محبت دیتے ہیں۔ جب 10 منٹ رہ جاتے تو پھر اپنی بیٹیوں کو باری باری بٹھا لیتے۔ واہموں کی ماری آمنہ پہلے سے دروازے میں آ کے کھڑی ہو جاتی، گلی میں گاڑی رکتی دیکھ کر اینا پیچھے بیٹھی ہے، اس کے سارے وسوسے بھاپ کی طرح اٹھ جاتے۔ انکل زاہد باہر نکلتے، پیچھے کے دونوں دروازے کھول دیتے، لڑکیاں باہر نکلنے لگتی، وہ بڑے ادب سے بھابھی جی کہہ کر آمنہ کو سلام کرتے، ڈگی سے بچیوں کے بستے نکال کر انہیں پکڑاتے۔ بھائی صاحب آپ تو اس محلے میں فرشتہ رحمت ہیں، آمنہ تشکر میں بھیگ کر کہتی، میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں؟ بھابھی جی کیوں شرمندہ کرتی ہیں، اینا بھی تو میری بیٹی ہے، بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ وہ دعائیں دیتی اندر آ جاتی۔ رات کو جب اینا اس کے پہلو میں سو جاتی تو وہ اس کے چہرے پہ دم کرتی۔ آمنہ دیکھتی تھی کہ چڑھتے چاند کی طرح اس کی بیٹی کا روپ روز بروز بڑھ رہا تھا۔ 12ویں سال میں قدم رکھا تھا، 6ٹھی جماعت میں پڑھتی تھی، مگر اٹھان قیامت ڈھانے کو تلی کھڑی تھی۔ اگلے سال یہی دن تھے گرمیوں کے، انکل اور ان کی فیملی سیزن گزارنے مری جا رہے تھے۔ اینا نے بڑی ضد کی کہ اسے بھی ساتھ بھیج دیا جائے۔ سمیرہ دعوت دینے بھی آئی تھی لیکن آمنہ نہیں مانی، وہ لوگ چلے گئے۔ اینا کے لیے گلی ویران ہو گئی اور بھی بہت سے لوگ گرمیوں کی چھٹیوں میں باہر چلے گئے تھے۔ اینا نے اپنی بیری کے نیچے ڈیرا جما لیا، وہاں اس نے ایک چھوٹا سا جھولا بھی ڈالا ہوا تھا، کبھی جھولا جھولتی، کبھی کامکس پڑھتی، کبھی میٹھی پریوں سے باتیں کرتی۔ آمنہ دور بیٹھ کے دیکھتی کہ اینا کو خود کلامی کی عادت پڑتی جاتی تھی، کبھی کبھی اونچی آواز میں اسکول کی نظمیں گانے لگتی، ایسے جیسے کوئی اس کی آواز میں آواز ملا کے گا رہا ہے۔ آمنہ ہول جاتی اور وحشت زدہ نظروں سے بیری کی طرف دیکھنے لگتی، کبھی کبھی تو اسے اس بیری سے بھی ڈر لگنے لگتا تھا، کون گا رہا ہے یہ؟ وہ باہر نکل کر اینا کو دیکھتے ہوئے پوچھتی۔ اینا اکیلی خود میں گم ہوتی تو اسے تنبیہ کرتی گلی میں نہ جانا، وہ کہتی ٹھیک ہے ماما نہیں جاؤں گی۔ اور پھر وہ ایک سنسان اور ویران دوپہر تھی، اینا بیری کے نیچے جھولا جھول رہی تھی، باہر کلفی والے کی آواز سن کر مچل اٹھی، دوڑتی ہوئی ماما کے پاس آئی۔ آمنہ تھکی ہاری ابھی لیٹی تھی کمر سیدھی کرنے کے لیے،
मामा मामा मुझे पैसे दो, मैं दौड़ के कुल्फी ले आऊं, कल भी बंदा निकल गया था, जल्दी जल्दी मामा। रहने दो बेटी, मैं तुम्हें खुद मंगा दूंगी। नहीं मामा, वो मचलने लगी, 1 मिनट में लेकर आ जाऊंगी। देखो दरवाजे में खड़ी होकर लेना, गली में मत जाना, जल्दी लौट आना। पता नहीं आधी सोई आधी जागी आमना ने उसे कौन सा नोट पकड़ा दिया। जल्दी आ जाऊंगी, जल्दी आ जाऊंगी। नोट पकड़ के वो बाहर को दौड़ी। दरवाजे में आते ही उसने देखा अंकल जाहिद के घर का दरवाज़ा खुला था और वो सहन के बीच खड़े उसे इशारे से बुला रहे थे। अंकल, सुमेरा और हुमेरा आ गई हैं, कहते हुए उसने कुल्फी वाले की तरफ देखा। वो गली की नुक्कड़ पे पहुंच गया था। आ गई हैं ये तो उसने सुन लिया, अभी आती हूँ, कुल्फी ले आऊं, कह कर वो कुल्फी वाले कहते सरपट उधर भागी। और फिर जाने कुल्फी वाला किधर गया। ऐना की आवाज़ भी किसी पाताल की गहराइयों में गुम गई। दर्दों की मारी आमना को उस दोपहर गहरी नींद आ गई थी। वो जब जागी तो शाम ढल रही थी। हड़बड़ाकर उठी और दीवाना वार ऐना को आवाज़ें देने लगी। ऐना ऐना करती वो हर कमरे में गई, गुसल खानों में गई, छत पर गई, नौकरानी के क्वार्टर में गई, फिर नंगे पाँव गली में निकल आई। शेख जाहिद के घर को ताला लगा हुआ था। फिर रात गए तक गली में एक आवाज़ चिल्लाती फिरी, ऐना ऐना और बस ऐना। मोहल्ले वाले बाहर निकल आए। उसकी सहेलियों के घर फ़ोन किए गए। बिलाखिर पुलिस बुलवाई गई, जिसको कुल्फी वाले का हुलिया बताया गया। पुलिस अगली सुबह उसे ढूंढ लाई। उसने कहा, मैंने अपने पीछे एक बच्ची की आवाज़ सुनी थी, कुल्फी वाले। मैं नुक्कड़ पे रुक गया, थोड़ी देर इंतज़ार करके पीछे मुड़ के देखा तो गली खाली थी। मैंने समझा वो चली गई होगी। मैंने उसकी आवाज़ सुनी, शक्ल नहीं देखी। हाँ, अलबत्ता मुझे इतना याद है, उस सुनसान गली में एक आदमी अपने घर को बाहर ताला लगा रहा था। उसकी भी मैंने पीठ देखी, शक्ल नहीं देखी। 2 दिन कुल्फी वाले को हवालात में रखा गया, मारा पीटा गया। उसे साफ कह दिया कि गरीब आदमी हूँ, ऐसे काम नहीं कर सकता। घर में बच्चे भूखे मर जाएं, आप मुझे बेशक कत्ल कर दें, सिर्फ मेरे बच्चों का जिम्मा उठा लें। सो उसे छोड़ दिया गया। फिर रुपया पानी की तरह बहाया गया। टेलीविज़न और अखबारों में मुसलसल इश्तिहार दिए गए। बड़ी बड़ी तस्वीरें, पोस्टर शहर के चौराहों पर आवेज़ां किए गए। बड़े इनाम रखे गए, अल्लाह के वास्ते दिए गए, अपीलें की गई, सब बेसूद। 30 दिन में चीख चीख कर आमना बावली हो गई। खाने का एक निवाला उसके हलक से ना उतरा, कपड़े ना बदले गए, नहाई नहीं। बेरी के नीचे दरवाजे की दहलीज में बैठी रहती और हज़ियानी अंदाज में बेरी से कहती, मेरी ऐना ला दो, तुम जानती हो मेरी ऐना कहाँ है, मैं तुमसे लूँगी अपनी ऐना। वो तुमसे बातें करती रहती थी, ज़रूर तुम्हें बता कर गई होगी। मोहल्ले वाले तासुफ करते, तसल्लियाँ देते, मगर उसकी ज़ुबान की सुई ऐना पे अटकी थी और आँख के तार दरवाजे से बंद गए थे। एक सुबह मोहल्लेदारों ने देखा, वो दुपट्टा गले में बांध कर ऐना के झूले के साथ लटकी हुई थी। इंतज़ार करने वाली आंखें उबल आई थी और ज़ुबान ऐना का नाम लेकर लटक गई थी। मोहल्लेदारों ने बेरी के दरख्त को ही मनहूस जाना। अब उससे दामन बचाकर गुजरने लगे। अपने बच्चों का खौफ दूर करने के लिए उन्होंने कहानी बना दी कि ये घर और बेरी आसेब ज़दा है और इस पे मौजूद जिन्हों ने ही परियों जैसी ऐना को उठा लिया है। आमना कहीं उनके पीछे ना चली जाए, इस खौफ से उसे भी मार दिया है। पुलिस ने घर को ताला लगा दिया। जिस रात उसकी दिल गिरफ्ता मामा आसमान तले बैठी ऐना ऐना पुकार रही थी, वो अंकल जाहिद के बेडरूम में बेहोश पड़ी थी। खुले बालों के साथ परियों की तरह दौड़ती हुई ऐना के मुंह पे जाहिद अंकल ने रुमाल रखा। वो मछली तो जाहिद ने उठा के कंधे पर डाला, घर के अंदर ले आया। अंदर आने तक वो बेहोश हो चुकी थी। उसने चाबुक दस्ती से घर को बाहर से ताला लगाया और चोर खिड़की से अंदर कूद आया। जब ऐना को ज़रा होश आने लगता, वो उसे एक इंजेक्शन लगा देता। सारी रात जाहिद अपने बेडरूम में बैठा सामने घर से आमना की चीखों पुकार सुनता रहा। 2-3 दिन के बाद जब गली में पुलिस की ज़रा आमदोरफ्त कम हुई तो वो बेहोश ऐना को काली चादर में लपेट कर कंधे पे डाल के बाहर निकल आया। सड़क पर उसने एक टैक्सी मंगा कर खड़ी की हुई थी। वहाँ से वो सीधा एयरपोर्ट आ गया। बच्ची को लेकर कराची आया। सबको यही तासुर दिया कि बच्ची मरीज़ है, फालिज हो गया है, इलाज के लिए बाहर ले जा रहा है। कराची एयरपोर्ट के अंदर ही चंद घंटे ठहर कर वो एक गैर मुल्की एयरलाइन से दुबई रवाना हो गया। उसने ऐना की तस्वीरें पासपोर्ट की गर्ज से तो बनाई थी और वल्दियत के खाने में अपना नाम और पता लिखवा दिया था। वो मरी में अपने बच्चों से कह आया था कि वो छुट्टियां यहाँ गुजारें, इतने दिन में वो दुबई में कारोबारी ट्रिप लगाएगा। पहले भी वो इस तरह अचानक जाया करता था, इसलिए घर वालों को शक नहीं गुजरा। कुदरत ने उसका साथ दिया और वो ऐना को लेकर दुबई पहुँच गया।
یہیں اس کے پرانے ساتھی بھی رہتے تھے جو اس کے جیسے غلیظ شوق رکھتے تھے۔ دوستوں نے ایک کمرہ کرائے پہ لے رکھا تھا۔ 3 دن کے بعد جب اینا کو ہوش آیا تو اس نے ماما ماما کہہ کے چلانا شروع کر دیا۔ زاہد نے کہا پہلے وہ کھانا کھا لے، نہا کر کپڑے بدل لے، پھر اسے ماما کے پاس پہنچا دیا جائے گا کیونکہ ماما بیمار ہے اور ہاسپٹل میں ہے۔ وہ ایک معمول کی طرح اس کا کہنا مانتی رہی۔ جب اس نے بہت شور مچایا تو زاہد نے اسے پھر انجیکشن لگا دیا۔ روزانہ ہوش آنے پر اسے زبردستی کھانا کھلایا جاتا، پھر انجیکشن لگا دیا جاتا۔ ہوش اور بے ہوشی کے درمیان اسے محسوس ہوتا جنگلی درندے اسے نوچ رہے ہیں۔ وہ چیخنا چاہتی مگر چیخ نہ سکتی۔ پھر وہ سیاہ جنگلوں کی اندھیری رات میں اتر جاتی۔ رفتہ رفتہ وہ اس نشے کی اتنی عادی ہو گئی کہ ہوش میں آتے ہی چلانے لگتی، مجھے انجیکشن دو۔ بہت سے چہرے وہاں نظر آتے تھے مگر وہ تو صرف انکل زاہد کو پہچانتی تھی۔ ماما، گھر، اسکول، سب کچھ ذہن سے محو کر چکی تھی۔ یہیں پر شیخ زاہد کو اس کی بیوی نے اینا کے گم ہونے اور آمنہ کے مر جانے کی اطلاع دی۔ 3 ماہ تک جب بہت سے مالدار لوگوں نے اس بچی کے ساتھ اپنا اپنا کھیل کھیل لیا تو زاہد ڈھیروں پیسہ کما کر پاکستان لوٹا اور آتے ہی اپنے نئے گھر کی تعمیر شروع کرا دی۔ اینا لٹتی رہی، لوٹنے والے جاتے رہے، پھر سب چلے گئے۔ اینا پلنگ پر پڑی پاگلوں کی طرح چلا رہی تھی، آؤ آؤ مجھے مارو، مجھے مارو، مجھے نوچو، مجھے نوچو، مگر اللہ کے لیے مجھے انجیکشن دے دو۔ ایک لمبا تڑنگا عجیب الخلقت سا آدمی اس کے کمرے میں آیا۔ کون ہو تم؟ کون ہو تم؟ آؤ آؤ، جو مرضی کر لو میرے ساتھ، میں کچھ نہیں کہوں گی، بس مجھے انجیکشن لگا دو، اللہ کے لیے انجیکشن دے دو۔ لڑکی میری بات غور سے سنو۔ وہ آدمی ناک پہ کپڑا رکھ کے اس سے تھوڑا فاصلے پہ کھڑا ہو گیا۔ تمہیں دھوکے سے یہاں لایا گیا ہے، تمہیں استعمال کیا گیا ہے، تمہیں نہیں علم، مگر اب لوگوں سے تمہیں ایک بہت گندی بیماری لگ گئی ہے، تم یہاں پڑی پڑی مر جاؤ گی، تمہارے بدن میں کیڑے پڑ جائیں گے، تم پاکستان چلی جاؤ، کوئی رشتہ دار ہے تمہارا؟ کہاں ہے پاکستان؟ میں کیسے جا سکتی ہوں؟ جہاں سے تم آئی ہو وہ پاکستان ہے، مجھے مر جانے دو مگر مجھے ٹیکا لگا دو۔ نہیں، وہ غصے سے بولا، پہلے تم اپنے گھر جانے کا وعدہ کرو پھر میں تمہیں ٹیکا لگا دوں گا۔ ہاں ہاں لگا دو، میں چلی جاؤں گی، مجھے کون لے کے جائے گا میرے گھر؟ میرے پاس تو پیسے ہی نہیں۔ پیسے ہیں میرے پاس، میں نے تمہارا پاسپورٹ بھی حاصل کر لیا ہے اور اسی کے ذریعے میں نے تمہارے بارے میں سب پتہ کروایا ہے۔ پیاری گڑیا، تمہاری ماما کے پاس میں چھوڑ کے آؤں گا تمہیں۔ اللہ اپنے بندے کا کسی نہ کسی دوسرے بندے کو وسیلہ بنا دیا کرتا ہے۔ یہ ایک سوڈانی تھا جو اسی بلڈنگ میں کام کرتا تھا اور زاہد کے گروہ کے مکروہ کھیل کے بارے میں جان گیا تھا۔ اسی دن سے اس ننھی گڑیا کی مدد کی تدابیر لڑا رہا تھا۔ اپنے کچھ پاکستانی دوستوں کی مدد سے اس نے اینا کے بارے میں پاکستان سے خفیہ طور پہ سب معلومات حاصل کر لی تھی۔ اس ننھی پری پر اتنے وقتوں میں جو ظلم ہوئے تھے، اس کی حالت بہت خراب تھی اور وہ رحم دل انسان چاہتا تھا جلد از جلد اسے اس کے وطن واپس پہنچا دے، سو اسے تسلی دینے لگا۔ اب تم نہا دھو کر صاف کپڑے پہنو، میں تمہارے لیے انجیکشن بھی لاتا ہوں اور تمہارے جانے کا بندوبست بھی کرتا ہوں۔ شام وہ اسے انجیکشن لگا گیا اور بولا، بدھ کے روز تم یہاں سے جا رہی ہو۔ بدھ کب ہے اور کیسے ہوتا ہے؟ اسے تو 24 گھنٹوں میں ایک بار انجیکشن کی ضرورت پڑتی تھی۔ اور پھر جب اینا کو ہوش آیا تو وہ لاہور اپنے گھر میں اسی بیری کے درخت تلے لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے سرہانے اس کا پاسپورٹ، کچھ پیسے اور ایک خط پڑا ہوا تھا۔ اس نے خشک ہونٹوں پہ زبان پھیری، آنکھیں کھول کر دیکھا۔ فجر کا وقت تھا، مسجدوں میں فجر کی اذانیں ہو رہی تھی، آہستہ آہستہ پو پھٹ رہی تھی۔ سب کہاں گئے؟ سب کہاں گئے؟ انجیکشن والے اور بندے، انجیکشن تو دو۔ اس نے اٹھنا چاہا، اس سے اٹھا نہ گیا۔ بیری کے 2-4 پتے اس پر گرے اور اس کی یادداشت جیسے واپس آنے لگی اور وہ بڑبڑانے لگی، میری بیری، میری ماما، میرا گھر، میں کہاں ہوں ماما؟ سامنے ماما کھڑی تھی مسکراتی ہوئی، ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ ماما ماما، اینا نے اپنے کمزور ہاتھ اٹھائے۔ آؤ، ماما نے دونوں ہاتھوں سے بلایا۔ اینا سے صرف اوپر والا دھڑ اٹھایا گیا، اس کی ٹانگوں میں جان نہیں تھی۔ ماما اٹھا نہیں جاتا، کیسے آؤں؟ ایسے ہی آؤ، ایسے ہی آ جاؤ۔ اس نے سر اٹھایا، دوڑ کر ماما کے سینے سے لگ گئی۔ خالی سر مردہ دھڑ کے ساتھ زمین پہ سیدھا ہو گیا۔ ماما نے اسے دونوں بازوؤں میں لے کر سینے سے لگا لیا۔ ماما، تم بالکل ٹھیک کہتی تھی، وہ جو تھا نا انکل زاہد، وہ مجھے… بس، ماما نے اس کی آنکھوں پہ ہونٹ رکھ دیے، مجھے سب معلوم ہو چکا ہے۔
دوسرے دن گلی میں ہلکی ہلکی سی بو پھیلنے لگی. سب حیران کہ بو کہاں سے آ رہی ہے. سارے گٹر ساری نالیاں دیکھی گئیں. سب حیران تھے. پھر اندازہ ہوا کہ بو آمنہ کے گھر سے آ رہی تھی. سب سے پہلے شیخ زاہد نے پولیس کو خبر کی. پولیس 1 سال پہلے یہاں تالا لگا کر گئی تھی. اسے امید تھی کہ اینا کا کھوج اسی گھر سے ملے گا. پولیس نے تالا کھولا مگر کسی ہمسائے کو اندر نہیں آنے دیا. موقع واردات کو خود دیکھا. بیری کے نیچے ایک گلی سڑی لاش پڑی تھی جسے پہلی نظر میں شناخت کرنا ناممکن تھا. وہیں صحن میں انہیں ایک مڑا توڑا خط، کچھ پیسے جو مٹی میں ہٹ چکے تھے اور وہ پاسپورٹ مل گیا جس پر اینا کی تصویر تھی. یہ لاش اینا کی ہی تھی. پولیس کو علم ہو گیا. لاش اور اس کے گرد پڑی تمام چیزیں پولیس نے فوری طور پہ اپنی تحویل میں لے لی. جلد ہی انہوں نے لاش کو غسل دے کر دفنا دیا اور گھر کو تالا لگا کر وہاں مستقل پہرا بٹھا دیا. سارے ہمسائے سوالات کر کر کے تھک گئے. کون تھا؟ چور تھا؟ کس نے مارا؟ کوئی جواب نہیں ملا. اس پراسرار واردات سے سارا محلہ سہم گیا. پہلے تو وہ صرف بچوں کو تسلی دینے کے لیے اس بیری کو آصف زدہ کہتے تھے، مگر اب مکفل گھر کے اندر سے گلی سڑی لاش ملنے سے ان سب کو یقین ہونے لگا کہ یہ بیری آصف زدہ ہے. یہاں جنوں کا بسیرا ہے جنہوں نے ان ماں بیٹی دونوں کو باری باری ختم کر دیا، اور یوں اس سارے سانحے کو بھی اس گھنیری پراسرار بیری کے کھاتے میں ڈال دیا گیا. محلہ تو خوف زدہ تھا، مگر سب سے زیادہ جو انسان وحشت زدہ تھا تو وہ تھا شیخ زاہد. اور پھر ہفتے بعد ہی لاہور میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے. رات کے 3 بجے ہوں گے. لوگ چلاتے ہوئے کلمہ پڑھتے ہوئے سڑکوں پہ نکل آئے. شیخ زاہد کی نو تعمیر 3 منزلہ عمارت پہلے جھٹکے میں ہی زمیں بوس ہو گئی. تینوں بیٹیاں اوپر والے کمرے میں سو رہی تھیں. میاں بیوی نچلی منزل میں تھے. دوڑ کر باہر نکلنے لگے. شیخ زاہد تو نکل آیا. بیوی کی ٹانگوں پر برآمدے کا ستون گر گیا. اوپر والی منزل سے تینوں بیٹیوں کی دل خراش آوازیں آ رہی تھیں. بچاؤ بچاؤ، ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، جو لوہے ازل پہ لکھا ہے، جب ظلم و ستم کے کوہے گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے. بس نام رہے گا اللہ کا، جو غائب بھی ہے حاضر بھی. اس اللہ نے آمنہ کی فریاد سن لی تھی. زاہد کی پکڑ ہو گئی تھی. کبھی اپنے آپ کو بچانے کے لیے گلی میں بھاگ جاتا. 3 منٹ کے اندر اندر سب ڈھیر ہو گیا. آوازیں ملبے میں دب گئیں. بیوی کو کھینچ کر نکالا تو ٹانگیں اندر رہ گئیں. دھڑ اس کے ہاتھ میں آ گیا. گلی کے ہر گھر کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچا تھا. بس اینا کا گھر بالکل صحیح سلامت حالت میں کھڑا تھا. 3 دن سے زاہد ملبے کے اس ڈھیر پہ بیٹھا تھا اور محلے والے آ کے اس کے ساتھ افسوس کر رہے تھے کیونکہ ابھی تک اس کی بیٹیوں کی لاشیں بھی نہیں ملی تھی. بیوی بھی گہری چوٹیں آنے کے باعث اس دنیا میں نہیں رہی تھی، مگر زاہد اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا. اور پھر تیسرے دن اس کے گھر کے باہر جب پولیس کی جیپ آ کر رکی تو لوگوں نے سمجھا کہ شاید نقصان کا اندازہ لگانے اور ملبہ ہٹانے کے لیے کوئی ٹیم تشکیل دی گئی ہے. تبھی لوگوں نے دیکھا تھا ایک افسر جیپ سے اترا اور ایک کاغذ کھول کر زاہد کو دکھایا، ساتھ ہی ہتھ کڑی بھی نکالی. یہ آپ کیا کر رہے ہیں SHO صاحب؟ اس نے جیب سے نکال کر ایک پاسپورٹ کی جھلک اسے دکھائی. جھکے ہوئے سر اور ہتھ کڑی لگے ہاتھوں سے زاہد پولیس وین میں جا بیٹھا. محلے والے شور کرنے لگے تو پولیس والے نے چند بزرگوں کو ایک طرف بلا کر بتایا کہ دراصل زاہد ایک مکروہ کاروبار کرتا ہے اور اینا کا اغوا بھی اسی نے کیا. راتوں رات اپنے گینگ کے پاس دبئی لے گیا. جب بچی کی حالت خطرناک ہو گئی تو یوں ہی بلڈنگ میں چھوڑ کر چلے گئے. یہ تو وہاں کوئی رحم دل انسان موجود تھا جو اسے وطن واپس پہنچا گیا. اسی نے اینا کی لاش کے پاس ثبوتوں پر مبنی ایک خط تحریر کر کے رکھ دیا. پولیس جیپ زاہد کو گرفتار کر کے لے گئی. محلے میں خوف و ہراس پھیل گیا، لیکن اس دفعہ یہ خوف و ہراس بیری کے آصف کا نہیں تھا، بلکہ اب تو محلے والے سوچنے لگے تھے کیا آصف زدہ بیری کا وہ جن جو اس ننھی پری کو اٹھا لے گیا تھا وہ تو ہمارے ہی درمیان موجود تھا، اور جانے ابھی کتنے اور جن ہمارے درمیان موجود ہیں. مگر وہ جو خدا ہے نا، وہ ایسے تمام جنوں کی پکڑ اسی بے آواز لاٹھی سے کیا کرتا ہے. ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، جو لوہے ازل پہ لکھا ہے، جب ظلم و ستم کے کوہے گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے ہم محکوموں کے پاؤں تلے، جب دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی اور اہل حکم کے سر اوپر جب بجلی کڑکڑ کڑکے گی، جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے
ہم اہل صفا مردود حرم مسند پہ بٹھائے جائیں گے، سب تاج اچھالے جائیں گے، سب تخت گرائے جائیں گے، بس نام رہے گا اللہ کا، جو غائب بھی ہے حاضر بھی، جو ناظر بھی ہے منظر بھی۔ اٹھے گا انا الحق کا نعرہ، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، اور راج کرے گی خلق خدا، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو۔ ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے